Assalamu alaikum viewers, welcome to the Country School Walton Branch YouTube channel. Before starting the video, please subscribe my channel and press the like button. सबक नंबर 21 ज़रात व सनत। पहले हम इसके मुश्किल अल्फाज पढ़ेंगे। ज़या, महजूज, सैराब, अफादियत, दस्तयाबी, हार्वेस्टर, शजदर। किसी भी मुल्क की तरक्की और खुशहाली का निसार इसकी ज़रात व सनत से वाबस्ता है। ज़रात व सनत इंसानी ज़िंदगी के दो ऐसे शोबे हैं जिनकी बदौलत ज़िंदगी का निज़ाम कायम है। पाकिस्तान भी दुनिया के इन ममालिक में से एक है जो ज़रई और सनती एतबार से तरक्की की राह पर गामज़न है। बुनियादी तौर पर हमारा मुल्क एक ज़रई मुल्क है जो अपनी मुख्तलिफ़ फसलों, फलों और सब्जियों के हवाले से दुनिया के अहम ज़रई मुल्कों में शुमार होता है। कदीम ज़माने से दूसरे मुल्कों की तरह हमारे यहाँ भी ज़राअत के पुराने तरीके राइज थे। इस तरह वक्त और मेहनत का ज़िया भी होता था और फसलों का मेयार और मिकदार भी तसल्ली बख्श ना थी। ज़माने के बदलते हुए हालात और साइंसी तरक्की की बदौलत ज़रई दुनिया में एक इनकलाब आया जिसकी वजह से कम वक्त और थोड़ी मेहनत से ज़्यादा पैदावार का तस्वुर सामने आया। पैदावारी अजनास में खासी तरक्की देखने में आई है। नए नए आलात, जदीद तरीका हायकार, बीज, खादों और जरासीम कुश अदवायात की बदौलत ज़राअत के शोबे ने एक नया अंदाज़ इख्तियार किया है। इसी तरह साइंसी तरक्की के तुफ़ैल पानी की अदम दस्तयाबी का मसला भी काफ़ी हद तक हल हो गया है। मसलन इब्तिदा में किसान सिर्फ बारिश के पानी पर इंतज़ार करते थे, लेकिन आज नहरी निज़ाम, ट्यूबवेल और कारेज़ वगैरह की वजह से पाकिस्तान की पानी की अदम दस्तयाबी का मसला नहीं रही। उस्ताद साहब ने जब ये बातें बच्चों को बताई तो उन्होंने इसरार किया कि हमें किसी ज़रई फार्म की सैर कराई जाए ताकि हम आपकी बताई हुई इन बातों की रोशनी में अमली तौर पर मशीनों को काम करते हुए देख सकें। बच्चों के शौक़ को देखते हुए उस्ताद मोहतरम ने हेडमास्टर साहब से इजाज़त ली और शादाब ज़रई फार्म के मैनेजर को ख़त लिखा। ख़त में इस ख्वाहिश का इजहार किया गया कि हम आपके ज़रई फार्म के मुतालियाती दौरे पर आना चाहते हैं। हफ्ते अशरे में ज़रई फार्म के मैनेजर की जानिब से दावतनामा मिल गया। ज़रई फार्म की सैर के लिए एक तारीख मुकर्रर की गई। बच्चे फार्म देखने के लिए बेचैन हो गए। मुकर्ररा दिन को छठी जमात के तलबा अपने उस्ताद की रहनुमाई में ज़रई फार्म देखने रवाना हो गए। 1 घंटे के सफ़र के बाद तलबा फार्म के दरवाजे पर थे। ज़रई फार्म के दरवाजे पर मैनेजर और उनकी टीम ने बच्चों को खुश आमदीद कहा और उन्हें फार्म के अंदर ले गए। मैनेजर साहब ने 10 मिनट तक बच्चों को फार्म में उगने वाली फसलों, फलों और सब्जियों से आगाह किया। उन्होंने बच्चों को ज़रई आलात के मॉडल भी दिखाए जो मुख्तलिफ़ फसलों की बुआई से लेकर उनकी काश्त और कटाई के मराहिल तक में मावन साबित होते हैं। मैनेजर साहब ने जदीद ज़रई असूलों की वजाहत नहायत आसान और दिलचस्प अंदाज में की। इस तारुफ़ी नशिस्त के बाद 2 रहनुमाओं की निगरानी में तलबा को फॉर्म में भेजा गया। इन रहनुमाओं ने बच्चों को बताया कि ट्रैक्टर ज़मीन में किस तरह हल चला रहे हैं और बुआई कर रहे हैं। साथ साथ वो बच्चों को पुराने तरीक़ेकार से भी आगाह करते रहे कि जब किसानों को ट्रैक्टर मैसर नहीं थे तो वो बैलों की जोड़ी की मदद से खुद हल चलाया करते थे। इस तरह दिन भर की बहुत ज़्यादा मुशक्क़त के बाद वो बहुत थोड़ा काम कर पाते थे, लेकिन अब ट्रैक्टर की बदौलत महीनों का काम दिनों में करने पर कादिर हैं। एक तरफ हार्वेस्टर मशीन गंदम की फसल काटने के साथ साथ दाने अलहदा करने में मसरूफ़ थी। एक रहनुमा ने बच्चों को इस मशीन की अफादियत से आगाह करते हुए बताया कि इस तरह काम करने के तमाम मराहिल से मुतारिफ़ कराया गया। बच्चे रहनुमा की बातें सुनकर हैरान रह गए कि ये मशीन किस तरह सैकड़ों आदमियों का काम कर रही है। बच्चों ने ट्यूबवेल के ज़रिए फसलों को सराब करने के अमल को भी अपनी आंखों से देखा। इस तरह बच्चों को एक खेत में ऐसी सब्जियां दिखाई गईं जिनका मौसम गुजर चुका था। बच्चे इन सब्जियों को देखकर शजदर रह गए। एक रहनुमा ने इन्हें बताया कि कमियाई खाद, पानी की फरहमी, दर्जा हरारत को कंट्रोल करके और साइंसी आलात के इस्तेमाल की बदौलत अब हर मौसम में हर सब्ज़ी को उगाया जा सकता है। बच्चे नित नए आलात और जदीद तरीका हायकार को देखकर बहुत महजूज हुए। खासी देर फार्म में ज़राअत कारों के दरमियान रहकर उन्होंने इंसानों की जगह मशीनों को काम करते देखा और उनके तरीक़ाकार से आगाही हासिल की। वो इतने खुश थे कि उन्हें वक्त गुजरने का एहसास ही ना हुआ। अब वो थक चुके थे, लिहाजा उन्होंने वापसी का प्रोग्राम बनाया। मैनेजर ने बच्चों को खाने के लिए लंच बॉक्स दिए। मज़ेदार खाना खाने के बाद वो वापसी का प्रोग्राम बना रहे थे कि मैनेजर ने उस्ताद साहब को बताया कि जब आपने बच्चों को ज़रई फार्म की सैर कराई है तो साथ ही मेरे बड़े भाई की शुगर मिल की सैर भी करते चलें। उस्ताद साहब ने बच्चों से पूछा कि क्या वो शुगर मिल की सैर करना चाहते हैं या नहीं। बच्चों ने यकजुबान होकर कहा कि वो शुगर मिल देखने चलेंगे।
زرعی فارم سے شوگر مل کا فاصلہ کچھ زیادہ نہ تھا، لہٰذا بس میں جانے کے بجائے بچے مینیجر اور استاد صاحب کی نگرانی میں پیدل روانہ ہوئے۔ 10 منٹ کی مسافت کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو شوگر مل کے سامنے پایا۔ مینیجر نے اپنے بڑے بھائی کے بارے میں پوچھا تو ایک ملازم نے بتایا کہ وہ شہر گئے ہیں۔ مینیجر نے اس ملازم سے کہا کہ یہ بچے شوگر مل دیکھنے آئے ہیں، انہیں دکھایا جائے کہ کس طرح گنے سے چینی بنائی جاتی ہے۔ بچوں نے دیکھا کہ ایک طرف گنے کے ڈھیر لگے ہوئے تھے اور مشینیں اپنے کام میں روا دوا ہیں۔ بچوں کو بتایا گیا کہ ٹرکوں کے ذریعے زرعی فارم سے گنوں کو یہاں لایا جاتا ہے اور اسے جدید مشینوں میں ڈالا جاتا ہے جو بڑی تیزی اور صفائی سے گنے کا پھوک اور رس الگ کر دیتی ہیں۔ پھوک کو سوکھنے کے لیے ایک طرف ڈال دیا جاتا ہے جو بعد میں ایندھن کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ رس کو جدید ترین پلانٹ کے ذریعے چینی میں تبدیل کر دیا جاتا ہے۔ بچے یہ منظر دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ بچوں کو گھومتے پھرتے مشینوں کو دیکھتے اور کارندوں سے سوال جواب کرتے خاصی دیر ہو چکی تھی۔ اب واقعی وہ بہت زیادہ تھک چکے تھے۔ جب استاد صاحب نے واپسی کا اعلان کیا تو وہ خوش دلی سے بس میں بیٹھ گئے۔ استاد صاحب نے مینیجر کا شکریہ ادا کیا کہ ان کے تعاون سے بچوں کو نہ صرف زرعی فارم بلکہ شوگر مل دیکھنے کا بھی موقع مل گیا، جس سے بچوں کی معلومات میں خاطر خواہ اضافہ ہوا ہے۔ اب ہم اس سبق کی مشق کریں گے۔ مشق کا سوال نمبر 1 ہے، سوالات کے مختصر جواب دیں۔ سائنسی ترقی کی بدولت پانی کی عدم دستیابی کا مسئلہ کیسے حل ہوا ہے؟ سائنسی ترقی کی بدولت پانی کی عدم دستیابی کا مسئلہ ٹیوب ویل، کاریزوں اور نہری نظام نے حل کیا ہے۔ کسی بھی ملک کی ترقی کا انحصار کن 2 شعبوں پر ہے؟ کسی بھی ملک کی ترقی کا انحصار زراعت و صنعت پر ہے۔ بچے زرعی فارم کی سیر کیوں کرنا چاہتے تھے؟ بچے زرعی فارم کی سیر اس لیے کرنا چاہتے تھے تاکہ وہ مشینوں کو کام کرتا دیکھیں۔ زرعی شعبے میں ٹریکٹر کی آمد سے کیا تبدیلی آئی ہے؟ زرعی شعبے میں ٹریکٹر کی آمد سے کم وقت اور تھوڑی مشقت سے زیادہ پیداوار حاصل ہوئی ہے۔ بغیر موسم کے سبزیاں کیسے اگائی جاتی ہیں؟ بغیر موسم کے سبزیاں کیمیائی کھاد، پانی کی فراہمی، درجہ حرارت کو کنٹرول کر کے اور سائنسی آلات کے ذریعے اگائی جاتی ہیں۔ گنے سے چینی کیسے بنائی جاتی ہے؟ مشینوں سے گنے کا رس نکال کر جدید ترین پلانٹ کے ذریعے گنے سے چینی بنائی جاتی ہے۔ سوال نمبر 2، درج ذیل الفاظ کے معنی لکھیں۔ گامزن، چلنا، ضیاء، نقصان، سیراب، پانی سے بھرا ہوا، محظوظ، لطف اٹھانا، انحصار، دار و مدار۔ سوال نمبر 3، درج ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں۔ ترقی، پسماندگی، خوشحالی، بدحالی یا تنگ دستی، ابتدا، انتہا، افادیت، نقصان، عدم دستیابی، دستیابی۔ سوال نمبر 4، اعراب کی مدد سے درج ذیل کا تلفظ واضح کریں۔ مسافت، مشقت، افادیت، انقلاب، مقدار۔ سوال نمبر 5، درج ذیل کو جملوں میں اس طرح استعمال کریں کہ ان کی تذکیر و تانیث واضح ہو جائے۔ زراعت، آج کل زراعت مشینوں سے ہو رہی ہے۔ صنعت، ہماری صنعت ترقی پذیر ہے۔ مسافت، میرا اسکول گھر سے 1 کلومیٹر کی مسافت پر ہے۔ انحصار، زراعت کا انحصار پانی کی دستیابی پر ہے۔ پیداوار، ہمیں گندم کی پیداوار میں اضافہ کرنا چاہیے۔ سوال نمبر 6، سبق صنعت و زراعت کو پیش نظر رکھتے ہوئے درست جواب کی نشاندہی ٹک سے کریں۔ نمبر 1، قدیم زمانے میں زراعت کے پرانے طریقے رائج تھے۔ نمبر 2، سائنسی ترقی کی بدولت کس میں انقلاب آیا ہے؟ زرعی دنیا میں۔ نمبر 3، فارم کی سیر کرنے کے لیے ایک مقرر کی گئی تاریخ۔ نمبر 4، بچے کن کو دیکھ کر ششدر رہ گئے؟ بغیر موسم کی سبزیوں کو۔ نمبر 5، ہارویسٹر مشین کتنے آدمیوں کا کام کرتی ہے؟ سینکڑوں آدمیوں کا۔ نمبر 6، بچے نت نئے آلات اور جدید طریقہ ہائے کار کو دیکھ کر محظوظ ہوئے۔ نمبر 7، ابتدا میں کسان صرف بارش کے پانی پر کرتے تھے۔ انحصار۔ سوال نمبر 7، درست اور غلط بیانات کی نشاندہی کریں۔ الف، ملکوں کی ترقی اور خوشحالی کا انحصار زراعت و صنعت سے وابستہ ہے۔ درست۔ ب، بنیادی طور پر پاکستان ایک صنعتی ملک ہے۔ غلط۔ ج، ہمارے ہاں زراعت کے پرانے طریقے رائج ہیں۔
غلط. دال گنے سے چینی، گڑ، میدا اور سوجی بنائی جاتی ہے. غلط. ہے سائنسی ترقی کی بدولت پانی کی عدم دستیابی کا مسئلہ کافی حد تک حل ہو گیا ہے. درست. سوال نمبر 10. کالم الف میں دیے گئے الفاظ کو کالم ب سے متعلقہ الفاظ سے ملائیں. زراعت، صنعت. جراثیم کش، ادویات. زرعی فارم، ماڈل. استاد، رہنمائی. پھوک، ایندھن. Thank you for watching. Please subscribe my channel.